औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बी शरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा इन्ना नस्अलुका इल्मन नाफ़िअन व अमलन मुतक़ब्बलन व रिज़्क़न तय्यबा आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह पाक की तौफ़ीक़ से अल्हम्दुलिल्लाह हमने सूरह अराफ़ स्टार्ट की हुई थी और आज हम आयत नंबर 3 देखेंगे। आयत नंबर 3 का तर्जुमा और तफसीर। तो सबसे पहले तर्जुमा देख लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तुम लोग इसकी इत्तबा करो जो तुम्हारे रब की तरफ से आई है या नाजिल किया गया है, और अल्लाह को छोड़कर मन घड़त सरपरस्तों की इत्तबा मत करो, तुम लोग बहुत ही कम नसीहत पकड़ते हो। अल्लाहु अकबर। तो ये था तर्जुमा। अब हम तफसीर की तरफ आते हैं। तो सबसे पहले देखिए आयत में लिखा हुआ है तुम लोग उसकी इत्तबा करो। इत्तबा क्या होता है? इत्तबा का मतलब होता है किसी को एज़ इट इज़ फॉलो करना, उसके फुट प्रिंट्स पर चलना। ठीक है, जैसे एक एग्जांपल है कि साहिल समंदर पर हम जा रहे हों तो जहाँ हम पाँव रखते हैं वहाँ पे निशान पड़ जाता है ना। तो अगर कोई उन्हीं पाँव के ऊपर पाँव रखता हुआ चलता जाए तो वो होते हैं फुट स्टेप्स, और एज़ इट इज़ उन पाँव को फॉलो करते जाना, ये है पैरवी में आ जाता है, इत्तबा में आ जाता है, किसी को एज़ इट इज़ फॉलो करना। तो हमने किसकी इत्तबा करनी है, किसको फॉलो करना है? जो तुम्हारे रब की तरफ से आई है या नाजिल किया गया है। तो किस पर नाजिल किया गया है? नबी पाक पर। क्या क्या नाजिल किया गया है? कुरान भी और हदीस भी। कुरान क्या है? कुरान है वही मतलू जिसकी तलावत की जाती है, और हदीस है वही गैर मतलू जिसकी तिलावत नहीं की जाती। ठीक है, तो हमने इन दो चीज़ों की इत्तबा करनी है क्योंकि ये हमारे रब की तरफ से नाजिल किया गया है नबी पाक पर। और फिर हम लोग कहते हैं कि क्या कुरान को पढ़ना लाजिम है, क्या कुरान को सीखना लाजिम है? कितना बेवकूफ़ाना सवाल है। देखिए, अगर कोई एक एग्जांपल है, आप डॉक्टर के पास गए हैं, वो आपको नुस्खा लिख के दे रहा है कि इसको आपने फॉलो करना है, तो आप इस नुस्खे को जाके ना रख दें कहीं पर, कहीं छुपा कर रख दें, तो क्या आप ठीक होंगे? क्योंकि आपने डॉक्टर के नुस्खे को फॉलो ही नहीं किया। आप में क्या चेंजिंग्स आएंगे, क्या बदलाव आएगा? ठीक है, तो अगर हमने अपनी ज़िंदगी को बदलना है तो कुरान को सीखना लाजिम है। जैसे कि हम देखें, अब हम ये पढ़ रहे हैं तो हमें पता चला है कि अल्लाह कह रहे हैं हमने उसकी इत्तबा करनी है जो तुम्हारे रब की तरफ से नाजिल किया गया है। और जब तक फिर हम कुरान को पढ़ेंगे नहीं, हम लोग इसको देखेंगे नहीं, इसको खोलेंगे नहीं, इसको पढ़ कर रखेंगे, तो तभी तो हमें समझ आएगी ना। और देखिए, कुरान को इस मोहब्बत के साथ खोलें, इस मोहब्बत के साथ पढ़ें कि ये अल्लाह का कलाम है। ये किसका कलाम है? उस रब का कलाम है जिसने मुझे पैदा किया, जिसने मुझे जलाया, जिसने मेरी परवरिश की, जिसने मुझे खिलाया पिलाया और वो अब तक खड़ा किया हुआ है, और वो मुझे सांसें दे रहा है, मुझे बोलने की ताकत दे रहा है। उस रब का कलाम पढ़ें और इंतहाई मोहब्बत के साथ खोलें कि आज मेरा रब मुझे क्या कह रहा है, आज मैं क्या हुक्म पढ़ने लगी हूँ। तो ये बहुत ज़रूरी है पढ़ना। अगर हम चाहते हैं कि हम इत्तबा करें, हम फॉलो करें, तो उसकी पहली शर्त यही है कि हम इल्म हासिल करें, हम पढ़ें, उसके बाद फॉलो किया जा सकता है। ठीक है, और फिर वो लोग जो कहते हैं कि हम कुरान को मानते हैं, हमने हदीस को नहीं मानना, तो देखिए साफ बात आ गई है कि नबी पर जो नाजिल किया गया है उसकी इत्तबा लाजिम है। तो नबी पाक पर हदीस भी नाजिल की गई है, जैसे कि मैंने आपको बताया, ये वही गैर मतलू है, इसकी तिलावत नहीं की जाती। लेकिन ये देखें, ये सारी बातें हिकमत व दनाई की जो नबी पाक ने की, ये कब की थी? ये उन्होंने नबूवत के बाद की थी। ठीक है, ये हमें कैसे पता चला था? ये नबी पाक के ज़रिए और फिर उनके बाद सहाबा कराम के ज़रिए ये हमें पता चला। और जैसा कि फरमाया गया है कि मेरा नबी अपनी ख्वाहिश नफ्स से कुछ नहीं बोलता, ये अल्लाह ताला ने फरमाया। ठीक है, तो हमें किस किस चीज़ की पैरवी करनी है? कुरान और हदीस की। और उसके बाद है तर्जमा, और अल्लाह को छोड़कर मन घड़त सरपरस्तों की इत्तबा मत करो। अब देखें, यहाँ पे बता दिया गया है कि अल्लाह को छोड़कर और कौन से मन घड़त सरपरस्त हो सकते हैं, आप खुद सोचें।
وہ لوگ جن کو ہم کہتے ہیں کہ مجھے شفا وہاں سے ملے گی، مجھے اولاد وہاں سے ملے گی، استغفر اللہ، میرا فلاں کام نہیں ہو رہا، استغفر اللہ، تو میرا کام وہاں سے ٹھیک ہوگا، یہ سارے من گھڑت سرپرستوں میں آ جاتے ہیں، اور یہ چیز بہت سخت گناہ ہے، یہ شرک ہے، ٹھیک ہے؟ تو اس چیز کی طرف نہیں جانا۔ اللہ تعالیٰ نے دیکھیں خود فرما دیا، اور جب تک ہم پڑھیں گے نہیں ہمیں کیسے پتہ چلے گا؟ کہ اللہ نے کہہ دیا ہے کہ اللہ کو چھوڑ کر من گھڑت سرپرستوں کی اتباع مت کرو۔ اور اس کے علاوہ آپ نے سوچا ہے اور کون سے سرپرست آ جاتے ہیں؟ ہم نے کن کن چیزوں کو آگے رکھا ہوتا ہے؟ دیکھیں فار ایگزامپل ہم نے کوئی بھی کام کرنا ہے، کوئی خوشی غمی کا موقع آ گیا ہے، تو آپ سب سے پہلے دیکھیں کہ آپ کس چیز کو آگے رکھتے ہیں۔ ہم رسم و رواج کو آگے رکھتے ہیں، ہم دیکھتے ہیں کہ معاشرے میں کیا چل رہا ہے، کیا ٹرینڈ ہے، کیا فیشن ہے، لوگ کیا کہتے ہیں، رشتہ دار کیا کہتے ہیں، ہمارے بڑے بزرگ کیا کرتے آئے ہیں، ہم کس چیز کی اتباع کرتے ہیں کسی بھی کام میں، ہم نے کس چیز کو سرپرست بنایا ہوا ہے، کس چیز کو امام بنایا ہوا ہے، ہم نے کیا ان رسم و رواج کو اپنا سرپرست امام بنایا ہوا ہے، لوگوں کو بنایا ہوا ہے، اپنی خواہشات نفس کو بھی ہم نے سرپرست بنایا ہوا ہے، یہ بھی دیکھ لیں، اور یا پھر ہم نے سرپرست قرآن اور حدیث کو بنایا۔ دیکھیں یہاں سے ایک بہت بڑی بات مجھے پتہ چل گئی کہ جب بھی کوئی کام کرنا ہے تو سب سے پہلے یہ دیکھ لیں کہ قرآن میں کیا حکم ہے، اللہ نے کیا فرمایا ہے، پھر نبی کیا فرما رہے ہیں، حدیث میں کیا چیز ہے، یہ چیز کو اپنی ایک ٹپ بنا لیں کسی بھی کام کو کرنے کے لیے کہ اللہ کا کیا حکم ہے اور حدیث کیا بتاتی ہے۔ کسی کو فالو مت کریں، وہ یہ چیز کر رہا ہے تو ہمیں فلاں نے یہ بتایا ہے تو ہم یہ کر لیتے ہیں، مجھے اس نے بتایا ہے تو میں یہ کر لیتے ہیں۔ اپنا سب سے پہلے کسی بھی کام کو کرنے کا جو کرائٹیریا ہے وہ یہ رکھیں کہ یہ سنت اور حدیث اور قرآن پر پورا اترتا ہے، اس کے بعد اس کام کو کریں، اور باقی لوگوں کی پیروی کرنا چھوڑ دیں کہ آج زمانہ یہ کہہ رہا ہے، لوگ یہ کہہ رہے ہیں، آج کا فیشن یہ بن گیا ہے۔ نہیں، ہم اسی لیے اتنے دور آ چکے ہیں اور اتنا بھٹک گئے ہیں کیونکہ ہم نے کبھی قرآن کھول کے نہیں دیکھا۔ دیکھیں سورہ اعراف کی 3 آیت میں ہی اللہ تعالیٰ نے صاف صاف فرما دیا کہ ہم نے کس چیز کی پیروی کرنی ہے اور کس کی نہیں کرنی، اور پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تم لوگ بہت ہی کم نصیحت پکڑتے ہو۔ آپ خود دیکھ لیں کہ ہم میں سے کتنے لوگ ہیں جو نصیحت پکڑتے ہیں، اپنا اپنا سب معائنہ کر لیں، ہم سب کو پتہ چل جائے گا کہ ہم میں سے کتنے لوگ نصیحت پکڑتے ہیں۔ تو جب تک ہم قرآن پڑھیں گے نہیں، قرآن سیکھیں گے نہیں، ہمیں نہیں پتہ چلے گا کہ اس میں کیا نصیحت ہے۔ اس لیے قرآن کو سیکھنا، اس پر عمل کرنا بہت ضروری ہے۔ اور دیکھیں اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ بہت کم لوگ ہیں جو نصیحت پکڑتے ہیں۔ ہم لوگوں نے ڈیفرنٹ اپنے کرائٹیریاز رکھے ہوئے ہیں ہر کام کو کرنے کے لیے کہ لوگ ناراض ہو جائیں گے، ہم نے یہ چیز کو بھی دیکھنا ہے، ہم نے زمانے کو بھی دیکھنا ہے۔ نہیں، جہاں سے صاف صاف بات ہمیں پتہ چل گئی کہ ہم نے کس چیز کو آگے رکھنا ہے، اللہ کو چھوڑ کر کسی سرپرست کی اتباع نہیں کرنی، بلکہ قرآن اور حدیث کی اتباع کرنی ہے، ٹھیک ہے؟ بہت ہی امپورٹنٹ آج کی آیت تھی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ صحیح طور پر ہمیں قرآن کو سیکھنے والا، پڑھنے والا اور سمجھنے والا بنا دے، اور پھر ہم اس پر عمل بھی کر سکیں، اپنی زندگیوں میں شامل کر سکیں، اور پھر یہ ہمارا ساتھی قبر میں بھی ہو، حشر کے میدان میں بھی ہو۔ یہ تھی آج کی آیت۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔